बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाह। नाज़रीन गिरामी, मैं एडवोकेट मोहम्मद अल्ताफ़ अहमद AB न्यूज़ उर्दू में आप सबका इस्तक़बाल करता हूँ। तो आइए हम आपको करते हैं कुछ अहम खबरों से बाखबर। सबसे पहले आज की शेह सुर्खियाँ। करीमनगर और पेद्दापल्ली के आज़िमीन हज के लिए टीका अंदाजी प्रोग्राम। करीमनगर कोर्ट में 2 नए कोर्ट्स का इफ्तिताह। तिब्बी खिदमात की अंजामदही में तसाहुली न बरतने की हिदायत हरीश राव। बर वक्त रकूमात की इजराई का मुतालबा के प्रताप रेड्डी का बयान। कजवेल में मुसलमानों का एहतजाज, गुस्ताख रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैफर किरदार तक पहुँचाने का मुतालबा। जलगांव के सीनियर सहाफ़ी सड़क हादसे में जाबहक। मदूर में डॉक्टर बी आर अम्बेडकर के मुजस्समे की गुलपोशी। नाज़रीन गिरामी, इससे पहले कि हम आपके सामने खबरें तफसील से रखें, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा अंदाज लबलहिजा बेहद पसंद आया होगा। तो फिर ताख़ीर कैसी, जल्द अज जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए बढ़ते हैं खबरों की जानिब। करीमनगर में तेलंगाना हज कमेटी मेंबर सैयद गुलाम अहमद हुसैन के मुताबिक 12 जून बरोज़ इतवार बमकाम नेशनल पैलेस हुसैनीपुरा करीमनगर में सुबह 10 बजे तक शाम 5 बजे करीमनगर और पेद्दापल्ली के तमाम आज़िमीन हज के लिए तरबियती प्रोग्राम के साथ टीका अंदाजी प्रोग्राम बसादारत सैयद गुलाम अहमद हुसैन और सैयद इरफान उल हक तेलंगाना हज कमेटी मेंबर मुनक़िद। इस मौके पर मेहमान ख़ुसूसी गंगुला कमलाकर रियासती वज़ीर बराए पसमानदा तबक़ात और कप शिरकत करें। तो दोस्तों बढ़ते हैं एक और ख़बर की जानिब। बरोज़ हफ्ता ज़िला करीमनगर के प्रिंसिपल एंड सेशन जज की ज़ेर क़यादत प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड अगेंस्ट द सेक्शुअल ऑफेंसेस पोक्सो से मुताल्लिक़ 2 नए कोर्ट्स का इफ्तिताह अंजाम दिया गया। इस मौके पर जस्टिस पी श्री सुधा, जज हाई कोर्ट तेलंगाना व नीस एडमिनिस्ट्रेटिव जज बराए करीमनगर ने मुखातिब किया। इस मौके पर नव मुंतखबा सदर करीमनगर बार एसोसिएशन ई राजा रेड्डी, जनरल सेक्रेटरी एल नागराजू और बी प्रतिमा डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के अलावा करीमनगर के तमाम वकीला इस मौके पर मौजूद थे। इसी के साथ बढ़ते हैं और ख़बर की जानिब के रियासती वज़ीर सेहत व तबाबत मिस्टर टी हरीश राव ने बरोज़ हफ्ता ज़िला सिद्दीपेट के हुस्नाबाद टाउन में एक शादी में शिरकत के निजी दौरे के मौके पर अचानक कम्युनिटी हेल्थ सेंटर एरिया दवाखाना हुस्नाबाद पहुंचकर मुकामी रुकन असम्बली वी सतीश कुमार, नायब सदर रियासती मनसूबाबंदी कमीशन बी विनोद कुमार के हमरा तफसीली मुआयना किया और ड्यूटी डॉक्टर्स, तिब्बी व नीम तब्बी अमले को अपनी तिब्बी खिदमात की अंजामदही में मज़ीद शफ़ाफ़ियत लाने और किसी भी किस्म की गफलत व तसाहुली न बरतने की हिदायत दी। स्टाफ की हाज़िरी रजिस्ट्री का मुशाहिदा करते हुए मुख्तलिफ उमूर पर तफसीली इस्तिफ़सारात किए। उन्होंने वाज़ेह किया कि रियासती हुकूमत रियासत के गरीब और मुस्तहिक अवाम की मौसर तिब्बी खिदमात को यकीनी बनाने के लिए करोड़ों रुपये खर्च करते हुए अवामी ज़रूरियात की तकमील को अव्वलीन तरजीह दे रही है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस दौर में महकमा सेहत व तबाबत से वाबस्ता हर ज़ुमरे के मुलाजिम को हुकूमत के साथ अपना ताउन करना चाहिए। नायब सदर ज़िला परिषद आर राजा रेड्डी, जनाब मोहम्मद अब्दुल वहाब अनवर, सदर टाउन कमेटी और दीगर इस मौके पर मौजूद थे। इसी तरह बढ़ते एक और ख़बर की जानिब के साबिक़ रुकन असम्बली चेरियाल व तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सीनियर कायद मिस्टर के प्रताप रेड्डी ने बरोज़ हफ्ता रियासती हुकूमत पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि ज़रई मौसम रबी के आगाज़ के बावजूद किसानों के लिए रैतु बंदू रकूमात हनूज जारी नहीं किए गए, जिसके नतीजे में रियासत भर में किसानों में गहरी तशवीश पाई जाती है और किसानों के मसाइल को हल व शकूक व शुबहात का इजाला करने की भारी जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होती है। रियासती अवाम का बहुत बड़ा तबका शोबे ज़राअत से मरबूत है। वो आज हल्का असम्बली जनगांव में शामिल मदूर मंडल ज़िला सिद्दीपेट के मुख्तलिफ मवाज़ियात में फ़कीर मोहम्मद शौकत सदर मंडल कांग्रेस कमेटी की ज़ेर सदारत मुनक़िदा रच्चा बंडा प्रोग्राम को मुखातिब कर रहे थे। उन्होंने बताया कि रियासत तेलंगाना में किसानों को दरपेश मुतअद्दिद मसाइल से मुतफक्किर होकर कांग्रेस पार्टी हाईकमान सोनिया गांधी और राहुल गांधी ने रियासत तेलंगाना के किसानों के लिए एक मुनफरिद और मसाइल से नजात दहिंदा डिक्लेरेशन वरंगल के हालिया जलसे आम में जारी किया और पार्टी कायदीन को तमाम मवाज़ियात का दौरा करने और निचली सतह से
عوام اور کسانوں کو واقف کروانے کی ہدایت بھی دی، جس کے تناظر میں انہوں نے تاحال 75 مواضعات کا احاطہ کرتے ہوئے کانگریس پارٹی کے ڈکلیریشن کو عوام کے روبرو پیش کیا، جس میں پارٹی کی جانب سے برسر اقتدار آنے کے بعد احاطے کا مختلف امور کا احاطہ کرتے ہوئے انتخابی منشور میں شامل کیا گیا۔ مسٹر کے پرتاپ ریڈی نے بتایا کہ مدور منڈل میں 2004 تعلیمی سال سے انہوں نے اپنے ذاتی مصارف پر اردو میڈیم جونیئر کالج کو قائم کرتے ہوئے متعدد مسلم طلباء و طالبات کو اپنی تعلیم جاری رکھنے اور درخشاں مستقبل بنانے کا زرعی موقع فراہم کیا ہے۔ کے جیون ریڈی، کے نرسنگ راؤ، محمد خواجہ پاشا، محمد ارشد الرحمان، داسری کرانتی، بی شنکر گوڑ اور دیگر قائدین اس موقع پر موجود تھے۔ اسی کے ساتھ بڑھتے ہیں اور خبر کی جانب کہ شان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں گستاخی کے مرتکب ہونے والے بھارتیہ جنتا پارٹی سے وابستہ برطرف شدہ قومی ترجمان اور ان کی حمایت کرنے والے رکن اسمبلی حیدرآباد راجہ سنگھ کے خلاف فوری کیس درج کرتے ہوئے کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ضلع سدی پیٹ کے گجویل شریف ٹاؤن میں تنظیم المساجد کمیٹی کے زیر اہتمام ہزاروں مسلمانوں نے محمد یوسف الدین احمد صدر تنظیم کی زیر قیادت احتجاجی ریالی کا اہتمام کرتے ہوئے اپنا احتجاج درج کروایا۔ اس موقع پر تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کے رکن مولانا محمد جعفر خان نائب صدر بلدیہ، محمد ذکی الدین صدر ٹاؤن کمیٹی، نواز میرا، محمد ولی الدین، محمد عبد المقیت اور دیگر نوجوان شریک تھے۔ احتجاجیوں نے شدید برہمی کی حالت میں متنازعہ قائدین کی تصاویر کو اپنے پاؤں تلے رونتے ہوئے فرقہ پرستی کے خلاف زبردست نعرہ بازی کی اور پولیس اسٹیشن پہنچ کر نوپور شرما اور نوین جندل کے علاوہ رکن اسمبلی راجہ سنگھ کو فوری گرفتار کرنے کا پرزور مطالبہ کیا۔ آئیے بڑھتے ہیں اور خبر کی جانب کہ ضلع جنگاؤں کے سینئر تیلگو صحافی جناب محمد عبد القادر پاشا ولد محمد خواجہ معین الدین متوطن کندارم نمائندہ تیلگو روزنامہ آندھرا جوتی ہفتے کے سپہر موزے پمبرتی کے مضافات میں سڑک حادثے میں زخمی ہو چکے تھے، جن کو بغرض علاج دواخانہ منتقل کیا گیا، تاہم وہ زخموں سے جابر نہ ہو سکے۔ واقعے کی اطلاع پر سیاسی قائدین و عوامی نمائندوں نے گہرے رنج و غم کا اظہار کیا اور پسماندگان کو پرسہ بھی دیا گیا۔ جنگاؤں رورل پولیس اس ضمن میں کیس درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔ اسی کے ساتھ ایک اور خبر کہ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے قائد و سابق رکن اسمبلی چیریال کے پرتاپ ریڈی نے بروز ہفتہ جنگاؤں حلقے میں شامل مدور منڈل مستقر پر اپنے پارٹی کے تنظیمی دورے کے موقع پر بس سٹینڈ مدور میں موجود بھارت رتن ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کے مجسمے کی کوڈور فقیر محمد شوکت صدر مدور منڈل کانگریس کمیٹی کے ہمراہ گل پوشی کرتے ہوئے خراج عقیدت پیش کیا۔ پارٹی قائدین کے جیون ریڈی، محمد ارشد الرحمان، بی شنکر گوڑ اور دیگر قائدین اس موقع پر موجود تھے۔ آخر میں ہم اس امید کے ساتھ آپ سے وداع لیتے ہیں کہ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔